इनसाइट्स विद अली फुरकान में खुश आमदीद। इस नए प्रोग्राम में हम आपसे गुफ्तगू करेंगे रीजन के हालात के बारे में, इस खित्ते में क्या बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसका नुक्ता नज़र और उसको लेके हमारे जो हमसाया मुल्क हैं, ख़ास तौर पे हमारा जो रवायती हरीफ है भारत, वो कहाँ पे मद्दे मुकाबिल है, कहाँ पे पाकिस्तान को एडवांटेजेस हासिल हो रहे हैं अपनी खारजा सतह के ऊपर, और कौन से वो पहलू हैं जहाँ पे भारत जो है उसको जो है वो पसपाई इख्तियार करना पड़ी है उन खारजा महाजों पे, और इलाके में जो कौमी सलामती और इलाकाई सलामती के जो मामलात हैं उनको लेके इन पहलुओं को हम इस शो में, इस प्रोग्राम में आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये तमाम चीज़ें होंगी उन हक़ाइक़ की रोशनी में, उन डेवलपमेंट्स की रोशनी में जो कि खारजा महाज पे और जो बैनुल-अक़वामी ज़राए अबलाग हैं उनके ज़रिए जो सामने आएंगी, उन्हीं के ज़रिए हम आपके सामने जो है इनको रखेंगे। आज की जो इनसाइट है वो भारतीय सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री का जो बयान है, जिसमें उन्होंने ये दावा किया है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी उनकी प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ मुलाकात जो कि नहीं हो सकी थी G7 समिट में साइडलाइन पे, वो उसके बाद उनकी टेलीफोन पे बातचीत हुई। 35 मिनट ये गुफ्तगू जो है वो उनके बकौल दोनों रहनुमाओं के दरमियान जारी रही। जो दिलचस्प चीज़ थी, जो एक अहम पहलू था, वो ये कि विक्रम मिस्री जो है वो आम तौर पे हिंदी में बात नहीं करते, वो इस किस्म के बयानात जो हैं वो अंग्रेज़ी में देते हैं, लेकिन आज इस चीज़ को लेके वो उन्होंने हिंदी का इंतखाब किया, ये बयान सामने रखने की कोशिश की, जो कि ज़्यादातर उनका मकसद हिंदी को इस्तेमाल करने का यही था कि वो अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस को बताना चाह रहे थे कि मोदी और प्रेसिडेंट ट्रंप के दरमियान जो गुफ्तगू हुई उसमें मोदी ने ये कहा है कि वो मीडिएशन नहीं चाहते। वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने बार बार इसरार किया कि वो मीडिएशन करना चाहते हैं और कश्मीर का जिक्र किया प्रेसिडेंट ट्रंप ने बार बार, तो उस चीज़ को भारतीय सेक्रेटरी खारजा ने ये सामने लाने की कोशिश की, ये एस्टेब्लिश करने की कोशिश की कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अपना ये एम्फेसिस किया है, इसको ऊपर जोर दिया, प्रेसिडेंट ट्रंप को एक तरह से इनकार किया कि वो मीडिएशन किसी किस्म की कबूल नहीं करेंगे। ये बयान अगरचे वो इससे पहले भी दे चुके हैं। विक्रम मिस्री का ये भी दावा था कि अमेरिका ने मीडिएशन नहीं की, प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो सीज फायर था उसमें उनका कोई किरदार नहीं था, बल्कि ये दोनों मुल्कों के दरमियान उनके जो DGMOs हैं उनके दरमियान बातचीत से हुआ। लेकिन हमने देखा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने 13 दफ़ा पहले कहा था, और फिर उन्होंने जो आर्मी चीफ आसिम मुनीर से जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात के बाद भी उन्होंने इस चीज़ के ऊपर दोबारा ये दोहराया कि मेरी पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात हुई, और उन्होंने इस चीज़ को सराहा कि ये मुलाकात इस वजह से हुई कि दोनों रहनुमाओं ने, यानी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने और पाकिस्तान के जो रहनुमा हैं, उन्होंने सीज फायर किया और जंग को तूल नहीं दिया, जो कि उनके बकौल एक न्यूक्लियर जंग की तरफ जो है वो जा सकती थी। लेकिन विक्रम मिस्री ने जो है वो आज जिस तरीके से उनको पहले जो है वो हजीमत उठाना पड़ी थी अपने बयान के ऊपर कि मीडिएशन नहीं करवाई अमेरिका ने, उनका ये बयान कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो मसरूफ थे और उन्होंने जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप से मुलाकात नहीं कर सके, उसके बाद उनकी फ़ोन पे बातचीत हुई, इसके ऊपर न सिर्फ बाकी सतह पे बल्कि भारतीय मीडिया भी इसको कबूल करने को तैयार नहीं है, क्योंकि भारतीय मीडिया में भी यही जो है वो तज़किरा और यही चर्चे चल रहे हैं कि अगर प्रेसिडेंट ट्रंप इतने मसरूफ थे कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी से मुलाकात नहीं की, तो उनके पास इतना वक्त कहाँ से आ गया कि वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ के साथ जो है वो ज़ोहराने के ऊपर मुलाकात कर रहे हैं। तो ये विक्रम मिस्री के दूसरा जो है वो उनका जो दावा है उसके ऊपर उन्हें दाखिली सतह पे उनके अपने मीडिया की तरफ से भी जो है कुछ जो है वो हजीमत या कुछ उनको काउंटर किया जा रहा है। अब देखते हैं कि विक्रम मिस्री नए किस दावे के साथ सामने आते हैं, लेकिन ये जो दावा उनका है उसको कबूल जो है वो नहीं किया जा रहा। दूसरी जानिब जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ की प्रेसिडेंट ट्रंप से मुलाकात हुई है, इसके ऊपर काफ़ी तिलमलाहट है। भारतीय जो सफारती हलके हैं, उनके जो हुकूमती हलके हैं और उनके जो ज़राए अबलाग में उसका इजहार जो है वो भी दिखाई देता है। उनका मीडिया अब इस मीटिंग को, जो कि बहुत सिग्निफिकेंट मीटिंग रही, जिसका इजहार प्रेसिडेंट ट्रंप ने इन अल्फाज में किया कि उन्हें के लिए एजाज़ था पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर से मुलाकात करना, और फिर वो उसको एक्सप्लेन करते हैं कि किस तरीके से वो बताते हैं कि पाकिस्तान ईरान को बहुत बेहतर तरीके से जानता है, और पाकिस्तान के जो है वो ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान जो है वो
کوئی کردار امریکہ کے خلاف ادا کرنا چاہتا ہے، لیکن پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ وہاں پہ خطے میں کیا اس کی ضروریات ہیں اور کیا ہو سکتا ہے. لیکن اس چیز کو انڈین میڈیا جو ہے وہ ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے ایک دوبارہ سے اپنی ایک فیک نیوز کی، جس طریقے سے ڈس انفو لیب کا ایک پرانا ان کا ایک وتیرہ رہا ہے، اس کو انہوں نے دوبارہ سے شروع کیا. اس کا دوبارہ سے اس میں بھی ہمیں جو ہے وہ دکھائی دیا اظہار، اور انہوں نے ایک خبر جو ہے وہ گردش کی بھارتی میڈیا کے اوپر، جو کہ یہ تھی کہ پاکستان کے جو ایئر بیسز ہیں وہ امریکہ نے مانگے ہیں پاکستان سے اس ساری صورتحال میں جو کہ ایران اسرائیل کانفلکٹ چل رہا ہے اس کے تناظر میں. لیکن اس کی کوئی آزاد ذرائع سے کسی قسم کی کوئی تصدیق نہیں ہو سکی، کسی امریکن میڈیا نے اس کو رپورٹ نہیں کیا، بلکہ رائٹرز کی جو سٹوری ہے جو کہ اس ملاقات کے حوالے سے ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ اور آرمی چیف عاصم منیر کے درمیان، وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان نے امریکہ کو اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ اگر اسرائیل اور ایران کے درمیان جنگ کا دائرہ وسیع ہوتا ہے، یہ پھیلتا ہے، تو اس کے نتیجے میں جو پاکستان اور ایران اور افغانستان کا جو بارڈرنگ ایریا ہے وہاں پہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو سپیس ملے گی اور ان کو موقع ملے گا اور وہ زیادہ طاقتور ہو سکتے ہیں، وہ زیادہ اسٹرینتھن ہو سکتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس خطے میں دہشت گرد تنظیموں کو لے کے، خاص طور پہ داعش کو لے کے خاص جو ہے وہ کنسرن ہے، اور اس چیز کا اظہار انہوں نے اپنی پہلی جو تقریر تھی کانگریس میں اس میں بھی کیا، جب انہوں نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا جب پاکستان نے داعش کے ایک کمانڈر کو حوالے کیا جو کہ کابل ایئرپورٹ کے اوپر حملے کا ماسٹر مائنڈ بتایا جاتا ہے. اور یہ بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ وہ افغانستان میں اپنے چھوڑے گئے جو ویپنز ہیں ان کو بھی واپس جو ہے ان کا حصول کیا جائے گا، جو کہ ایک بڑی تعداد میں ہے افغانستان میں، جس کے اوپر پاکستان کا بھی یہ موقف رہا ہے کہ یہ جو اسلحہ امریکہ چھوڑ کے گیا تھا کابل فال کے بعد وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے، وہ ان دہشت گرد تنظیموں کے پاس جو ہے وہ جا چکا ہے اور وہ دہشت گرد تنظیمیں اس کو استعمال کر رہی ہیں، جس سے انہیں کافی طاقت جو ہے وہ ملی ہے. تو اب پاکستان نے یہ ایک اور جو تشویش کا اظہار کیا ہے اور آرمی چیف نے جو سامنے رکھا ہے اس رائٹر کی سٹوری کے مطابق کہ اگر یہ جنگ کا دائرہ وسیع ہوتا ہے، جنگ طول اختیار کرتی ہے، تو پاکستان کے جو بارڈرنگ ایریا ہیں ایران اور افغانستان کے ساتھ وہاں پہ دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں وہ طاقت پکڑیں گی اور ان کو جو وہ مشکل ہوگا. اور یہ کنسرن امریکہ کا اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کا خاص طور پہ موجود ہے کہ اس خطے میں دہشت گرد تنظیمیں طاقت نہ پکڑ سکے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ اس سے جڑی ہوئی وہ یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے یہ اعلان کیا ہے اپنی بریفنگ میں کہ امریکہ ایران اسرائیل جنگ میں براہ راست اس میں شریک ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ فیصلہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 2 ہفتے کے لیے اس کو مؤخر کر دیا ہے، اور یہ اس جو پاکستان کے آرمی چیف ہیں عاصم منیر ان سے ملاقات کے بعد جو ہونے والی بریفنگ تھی وائٹ ہاؤس ترجمان کی، اس میں انہوں نے اس کا اعلان کیا اور انہوں نے براہ راست پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کوٹ کیا ہے. انہوں نے کہا میرے پاس اس حوالے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ کوٹ موجود ہے کہ ایران اور اسرائیل کی جنگ میں امریکہ کے شریک ہونے کا جو فیصلہ ہے اس کو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 2 ہفتے کے لیے مؤخر کر دیا ہے. تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ یہ سامنے آئی ہے، جس کو اس ملاقات کے ساتھ جو ہے وہ لنک کیا جا رہا ہے اور ایک بڑی پیش رفت بتائی جا رہی ہے. جس طریقے سے یہ کہا جا رہا تھا اس سے پہلے، اس ملاقات کے ہونے سے پہلے، کہ پاکستان جو ہے وہ اس جنگ کو لے کے اپنا نقطہ نظر سامنے رکھے گا. پاکستان نے اس نقطہ نظر کو سامنے رکھا جس طریقے سے کہ عالمی ذرائع ابلاغ بتا رہا ہے، رائٹرز کی سٹوری جس کا ہم نے ذکر کیا کہ پاکستان نے ان خدشات اور ان تشویش کا اظہار کیا ہے. اور یہ آپ کے علم میں ہے کہ ایران کے امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ سفارتی تعلقات نہیں ہیں، اور پاکستان ماضی میں بھی امریکہ کے ساتھ ایران کی سفارتکاری جو ہے وہ کرتا رہا ہے. ہماری جو امبیسی ہے واشنگٹن میں بہت سے مواقع کے اوپر انہوں نے ایران کی جو سفارتکاری ہے اس کے طریقے کے اوپر جو ہے وہ ہمارا سفارتخانہ جو ہے وہ کام کرتا رہا ہے. اور ایک ماضی میں بھی یہ پریسیڈنٹ موجود رہا ہے، اس کی مثالیں موجود رہی ہیں کہ ایران پاکستان کے ذریعے امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ میسیجنگ اور پیغام رسانی کا کام کرتا رہا. تو ایک بڑی پیش رفت جو ہے وہ اس ملاقات کے بعد ایک اور جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ اب براہ راست اس جنگ میں شریک فی الوقت جو ہے وہ 2 ہفتوں کے لیے نہیں ہو رہا ہے. آج ایک اور بہت عجیب سا بیان جو ہے وہ سامنے آیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ امت شاہ جو کہ بھارت کے وزیر داخلہ ہیں اور مودی کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں، جو اس وقت ایک ٹرائکا ہے بھارت میں قیادت کا، مودی، امت شاہ اور ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول، ان کا جو ٹرائکا ہے یہ آپ کو معلوم ہے کہ بھارت کی فیصلہ سازی ان 3 لوگوں کے ہاتھوں میں ہی بتائی جاتی ہے. تو امت شاہ نے ایک بہت
अजीब सा बयान दिया है। उन्होंने ये कहा है कि जो अंग्रेजी बोलने वाले भारतीय हैं वो बहुत जल्द शर्मिंदगी महसूस करेंगे। ये बयान उन्होंने एक पब्लिक एड्रेस में जो है वो दिया है, और उनका ये बयान जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो इसको अजीब से अंदाज में लिया जा रहा है कि इससे वो कहना क्या चाह रहे हैं अमित शाह। मेरी नज़र में अमित शाह जो है वो उसी जो कौम परस्त उनका बयानिया है आरएसएस और बीजेपी का, ये उसी की एक कड़ी है और उसी को वो उजागर कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि इस मुल्क में अंग्रेज़ी बोलने वालों की जो है वो अब ज़्यादा जो है वो अहमियत और वो गुंजाइश नहीं है, और वही कौम परस्ताना बयानात जिसकी तरफ जो कि एक सोच है आरएसएस और बीजेपी की, उसको लेके चलना चाहते हैं। वो हिंदुत्व का जो नजरिया है और उसी की वो अक्कासी कर रहे हैं कि अब जो है वो वहाँ पे अंग्रेजी जो है वो उसकी गुंजाइश नहीं है, वो शर्मिंदगी महसूस करेंगे वो लोग जो कि अंग्रेजी बोलेंगे। लेकिन शायद अमित शाह भूल गए कि उनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो खुद जो है वो आलमी रहनुमाओं के साथ जो है वो टूटी फूटी अंग्रेजी बोल के जब अपना मजाक बनाते रहते हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप का वो बयान आपको याद होगा जब उन्होंने कहा कि मोदी जो है वो अंग्रेजी बोलते हैं, समझते हैं, लेकिन ये बोलते नहीं है। तो ये आपको याद होगा जब उन्होंने एक तरह से मजाक किया था नरेंद्र मोदी का, प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और नरेंद्र मोदी ने खुद जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप को जब एक बड़ी अवामी इज्तिमा में खिताब के लिए दावत दी तो उन्होंने कहा कि नो आई वांट टू इनवाइट माय फ्रेंड द फ्रेंड ऑफ इंडिया प्रेसिडेंट ट्रंप। तो वो उनके अल्फाज बहुत ज़्यादा जो है वो मशहूर हैं। तो मोदी उनके अपने प्राइम मिनिस्टर जो कि अंग्रेज़ी नहीं बोल सकते सही तरीके से, वो अंग्रेज़ी का जो है वो मुजाहरा करने की कोशिश करते हैं और अपना मजाक बनाते हैं। और अमित शाह जो है वो कह रहे हैं कि जो भारतीय हैं, जो इंडियंस अंग्रेज़ी बोलते हैं, वो शर्मिंदगी महसूस करेंगे। तो ये एक बड़ी अजीब व गरीब सा बयान जो है उनकी तरफ से सामने आया है, और ये यकीनी तौर पर ये उसी की अक्कासी है जो कि इंडियन जो बीजेपी है और आरएसएस है उनका जो हिंदुत्व नजरिया है, जिसमें वो कौम परस्ताना ख्यालात और उनको उजागर करना चाहते हैं, उनको आगे लेके चलना चाहते हैं। ये वही बयान, उसी की अक्कासी मेरी नज़र में सामने आती है। लेकिन मैं अमित शाह से ज़रूर ये कहूँगा कि वो अपने प्राइम मिनिस्टर मोदी को भी जो है वो बताएं, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा आलमी रहनुमाओं के साथ अंग्रेज़ी अपनी टूटी फूटी जो है वो बोलने की कोशिश करते हैं और उसमें अपना मजाक भी अक्सर जो है वो बना लेते हैं। आज के लिए यही कुछ मेरी तरफ से। इनसाइट विद अली फुरकान में हम मज़ीद भी जो है वो आपके साथ जो भी डेवलपमेंट होगी खित्ते में उनको आगाह रखेंगे।